बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाज़िर। मंथली प्रेडिक्शंस के बारे में अक्सर आप ये सवाल करते हैं कि ये मंथली प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि हम जब इन वीडियोस को, इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज करते हैं तो हम सन साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं और मून साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं, और फिर इन दोनों को मैच करके जो है वो चीज़ों को फाइनलाइज किया जाता है। और दूसरा ये है कि चूँकि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये वीडियोस पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों पर बिल्कुल भी नहीं होती। तो फिर उसके लिए उनका जो है वो पर्सनल चार्ट जो है वो देखना ज़रूरी होता है। इसलिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम आपको यकीनन केटर करेंगे। और वीडियोस को जो है वो लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। ख़ास तौर पे जो आप अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक भेजते हैं अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, वो ज़रूर भेजते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है। जब हमें आपकी मोहब्बत का, आपकी लगन का एहसास होता है तो वो हमें इनकरेज करता है कि मज़ीद एस्पेक्ट्स जो हैं वो उनके ऊपर भी हम काम करें। नाज़रीन, ये जो वीडियोस हम आपके लिए पेश कर रहे हैं ये थोड़ी सी लेट हो गई हैं, उसके लिए बहुत माजरत, क्योंकि जुलाई में कुछ ऐसे इवेंट्स आ रहे थे जिनको जो है वो मुकम्मल तफसील से चेक करके फिर ये प्रेडिक्शन जो है ना वो फाइनलाइज करनी थी, इसलिए थोड़ी सी जो है वो लेट हो गई। उसके लिए हमारी माजरत भी कबूल कीजिए और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये वीडियोस जितनी जल्दी सारी की सारी अपलोड हो सके उतनी जल्दी आप तक पहुंच जाए। निज़ाम बुरूज के पहले स्टार एरीज की बात कर लें तो एरीज का रूलर प्लैनेट मार्स इस वक्त जो है वो बेहतर पोजीशन पे है। लीडरशिप क्वालिटीज़ तो बढ़ रही हैं, फैसले भी इनके बेहतर हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद ये जुलाई तरक्की और एहतियात दोनों जो है उनके लिए अहम है। इस महीने में एनर्जी अपने जो है वो पूरे अरूज पे है। नया जो जोश है आपके अंदर, आगे बढ़ने का जज्बा है, नए फैसले लेने की ख्वाहिश में भी इजाफा है, लेकिन बहुत एहतियात से काम कीजिएगा। जल्दबाजी में कोई फैसले नहीं लेने, गुस्से के तहत कोई फैसले नहीं लेने। खुद एतमादी आपकी बढ़ रही है, लेकिन खुद एतमादी को ओवर कॉन्फिडेंस में बदलने बिल्कुल नहीं देना। दूसरा जो है वो इस वक्त कुछ ऐसे मौके भी मिल सकते हैं जो आपके लिए मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद हो सकते हों। सैटर्न के असरात जो हैं वो आपकी ज़िम्मेदारियों में बेहतरी ला सकते हैं, काम के दबाव में इजाफा कर सकते हैं, बाद मामलात में रिज़ल्ट्स जो हैं उसमें थोड़े डिलेज आ सकते हैं। इस वक्त ख़ास तौर के ऊपर सैटर्न जो है उसकी वजह से दबाव आता हुआ महसूस हो रहा है। जुपिटर जो है वो तरक्की और नए मौके फराहम कर रहा है। मार्स के असरात जो है हिम्मत और ख़ुद एतमादी पैदा कर रहे हैं। तो यह है कि ओवरऑल चीज़ें ठीक हैं, लेकिन राहु गैर यकीनी सूरत हाल और जहनी उलझन पैदा कर सकता है। अहम मामलात में मुकम्मल तहकीक और गौर व फिक्र बहुत ज़रूरी है। और वीनस आपके जो है वो ताल्लुकात में, रिलेशनशिप में और घरेलू माहौल में ख़ास तौर पे बेहतरी ला सकता है। तो ये महीना मेहनत का, सब्र का, दानिशमंदी का, सोच समझ के फ़ैसले करने का महीना है, लेकिन इसके नताइज बहुत अच्छे हैं। ये रिज़ल्ट ओरिएंटेड है, तो ये अच्छे नताइज ज़रूर देगा अगर आप जो है वो इसी एहतियात के साथ आगे बढ़ें। तो एक एक करके इन सब चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। करियर की बात कर लें तो करियर के लिहाज से ये महीना काफ़ी पॉजिटिव होता हुआ नज़र आ रहा है। काम के मैदान में नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं, बाद अफराद को तरक्की या नई पेशा वराना जो है वो मौके मिल सकते हैं। अफसरान आपकी सलाहियतों को नोट करके आपको सपोर्ट करेंगे। काम में दबाव पहले से जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा महसूस हो सकता है, इसलिए थकन भी हो सकती है, लेकिन इस काम की इजाफी जिम्मेदारियों को थकन का बायस तो बनने दें, लेकिन इसमें आपके इरादों को टूटने की तरफ मत लेके जाएँ। कारोबार में जल्दबाजी से किए गए फैसले जो है ना वो बहुत ज़्यादा नुकसान देंगे, ख़ासतौर पे बिज़नेस में। नौकरी में भी, लेकिन बिज़नेस वालों को बहुत सोच समझ के फ़ैसले करने होंगे। इस वक्त अपने कोवर्कर के साथ, अपने बिज़नेस पार्टनर्स के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाने की ज़रूरत है। कामयाबी ज़रूर मिलेगी, लेकिन टीम वर्क के साथ। मजमूई तौर पे मुसलसल मेहनत आपको बेहतरीन रिज़ल्ट्स दे सकती है और बहुत अच्छा फ़ायदा भी दे सकती है। कैरियर में इस्तेहकाम पैदा करने के लिए अच्छा वक्त आ रहा है। मनसूबाबंदी के साथ आगे बढ़ते जाएँ, कामयाब ज़रूर होंगे। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो माली मामलात में जुलाई का महीना एवरेज से काफ़ी बेहतर हो सकता है। आमदनी के नए ज़राए बन सकते हैं। पहले से जारी मंसूबे जो हैं वो माली फ़ायदा ज़्यादा दे सकते हैं। बाज़ औक़ात इजाफ़ी आमदनी के मौके भी मिल सकते हैं और अखराजात भी बहरहाल बढ़ सकते हैं। गैर ज़रूरी ख़रीदारी से गुरेज ही कर लें तो बेहतर है। माली मामलात में जज्बात की बजाय अक्ल से फ़ैसला करना ज़रूरी होगा। बचत के लिए मुनासिब मनसूबाबंदी जो है वो कर लें तो फ़ायदेमंद साबित होगी। मजमूई तौर पर माली तवाज़न अच्छा है, अच्छी सलाहियतें मौजूद हैं, काम बेहतर हो जाएगा। दानिशमंदाना माली फ़ैसले, मैं बार बार कह रहा हूँ, दानिशमंदाना माली फ़ैसले कर लें
مستقبل میں اچھے فائدے ہو جائیں گے۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملے میں یہ مہینہ نسبتاً بہتر ہے۔ تعلقات میں سمجھ بوجھ اور قربت جو ہے وہ پیدا ہونے کے امکان ہے، لیکن جذباتیت اور سینسٹیوٹی بڑھ سکتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ رشتوں میں شک شبہ یا اس کی وجہ سے دباؤ آ سکتا ہے۔ کوئی پرانی غلط فہمیاں جو ہیں وہ دور کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ آپ کے جو ریلیشن شپ ہیں یا آپ کے لائف پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ اچھا وقت گزارا جا سکتا ہے۔ تعلقات میں اعتماد آئے گا، طلاق کی شرح کم ہو رہی ہے، چیزیں بہتری کی طرف آئیں گی۔ اس وقت صرف ایک چیز ہے جو پچھلے مہینے میں بھی تھی اور اس مہینے میں بھی جو ہے وہ کنٹینیوسلی چل رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ شادیاں جو ہے وہ کرنے میں، رشتے طے کرنے میں وقت اچھا نہیں ہے۔ اس کو اس مہینے میں بھی اگر پینڈنگ کر سکتے ہیں تو کر لیں۔ نئے رشتے طے کرنے، فیصلہ کوئی رشتوں کے فیصلے لینے، منگنیاں وغیرہ کرنے کے لیے بالکل اچھا وقت نہیں ہے۔ لیکن اوورآل چونکہ محبت کے معاملات بہتر ہیں، رشتوں کے معاملات بہتر ہیں، تو اس کو ویسے ہی چلائیں۔ نئے رشتے طے کرنے سے گریز کر لیں، خاص طور پہ لو میرجز پلان کرنے سے تو بہت زیادہ گریز کر لیں۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندان کی مجموعی زندگی کافی بہتر ہو سکتی ہے۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات میں بہتری آنے کے امکانات ہیں۔ کچھ معاملات میں آپ کی توجہ چاہیے ہوگی۔ خاندان کے کسی بزرگ کی رہنمائی فائدہ دے سکتی ہے۔ گھر میں کوئی اجتماع ہو سکتا ہے، کوئی مذہبی اجتماع ہو سکتا ہے، کوئی خوشی کا اجتماع ہو سکتا ہے، کوئی بھی گھر میں کوئی گیدرنگ ہو سکتی ہے جو آپ کی فیملی کو قریب کرے گی، تو اس میں آپ کے چھوٹے موٹے اختلافات خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ دوستوں کی طرف سے تعاون مل رہا ہے۔ پازیٹیو رویہ خاندان کے سکون جو ہے اس میں برقرار رکھنے میں مدد دے گا۔ مجموعی طور پہ خاندانی اور سوشل لائف میں بیلنسڈ قسم کی چیزیں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ ایوریج سے تھوڑا سا بہتر ہے۔ آپ کو انرجی تو بہتر ملے گی، لیکن اس میں تھکن بہت زیادہ ہو سکتی ہے، اس میں فالس فٹیگ ہو سکتی ہے، سر درد، ذہنی دباؤ یہ ہو سکتا ہے، تھوڑی جو ہے نا وہ سلیپ سائیکل ڈسٹرب ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال بڑی بیماری کوئی نہیں ہے۔ اپنی ڈائٹ بہت اچھی رکھیں، خاص طور پہ لیکوڈ انٹیک بہت زیادہ لیں، جوسی سموتھیز وغیرہ، پانی کا استعمال بڑھائیں، ایکسرسائز کریں، اور یہ ہائی ٹائم ہے کہ اپنی ہیلتھ کا دھیان کر لیں۔ بالکل لاپرواہی مت کریں، لاپرواہی کریں گے تو مسائل ہو سکتے ہیں۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں اس مہینے میں تو لکی نمبر 2 ہے۔ جیم سٹون اس مہینے میں جو ہے وہ اوپل ہے۔ صدقہ آپ کا اس مہینے میں کالے رنگ کے کپڑے کا یا پھر گندم آٹا یا روٹی کا صدقہ ہے۔ دن آیا جو ہے نا وہ لکی ڈے ہے جمعرات، اور جو ان کے لیے کلر جو سب سے زیادہ سپورٹیو ہے وہ یلو یا آف وائٹ کے سارے شیڈز ہیں، وہ ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ راس آئیں گے۔ سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ مزمل اس مہینے میں بہت ہی زیادہ ان کے لیے باعث برکت، باعث رحمت ہوگی۔ سب سے زیادہ ضروری چیز زندگی میں رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ کائنات کا سب سے بڑا تحفہ جو اللہ نے انسان کو عطا کیا ہے وہ درود پاک ہے۔ اپنی محبت، اپنی وفاداری سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو رسالت مآب کے قریب کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو مالک کے قربت میں رکھنے کا وقت ہے۔ جتنا درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جتنا درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، اور رسالت مآب کی بے کراں رحمت سے، اللہ کی بے کراں رحمت سے فیض یاب ہوں، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ناظرین، ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور جو ہے وہ اپنی محبت کا احساس وہ ہمیں ضرور پہنچاتے رہیں۔ آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، ہمیں مزید محنت سے آگے بڑھنے کے لیے، زیادہ سے زیادہ بہتر کام کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں انکریج کرتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ چونکہ ویڈیوز جو ہے موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے اس کا امپیکٹ وہی ہوتا ہے جو ایز اٹ از ہم بتاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے اوپر پارشل ہوتا ہے۔ تو اگر جو ہے وہ پارشلی آپ کے اوپر اثر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا تو پھر اس کے لیے آپ کا جو ہے وہ چارٹ پورا یعنی آپ کا دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اس کے لیے اگر آپ پرسنل چارٹس کی طرف آنا چاہیں، پرسنل انالیسس کی طرف آنا چاہیں تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری محبت آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔